अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, ये शाबान का महीना चल रहा है। रमज़ान के बाद शाबान का जब महीना आता है यानी ईद जब गुजर जाता है तो हर मदारिस में, चाहे छोटे मदारिस हो चाहे बड़े मदारिस हो, दाखिले का काम शुरू हो जाता है। इसी तरह से उम्मुल मदारिस दारुल उलूम देवबंद में भी दाखिले का काम शुरू हो चुका है। और अल्हम्दुलिल्लाह इस मर्तबा अब की बार एक ऐसा कुछ मंजर देखने को आया जो हैरत अंगेज मंजर है। यानी आज भी हमें इल्म के कदरो कीमत का एहसास दिलाता है। एक उम्र दराज सफेद रीश बुजुर्ग जिनकी उम्र 64 साल है, जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, उन्होंने मदरसे में फार्म भरा फरागत लेने के लिए, तालीम हासिल करने के लिए। तो दोस्तों, तालीम की क्या कदर कीमत है, इल्म की क्या कीमत है, इससे इस बात का अंदाजा होता है। मैं सलाम करता हूँ इस बड़े बुजुर्ग को और सलाम करता हूँ इनके बच्चों को, जो जवान बच्चों ने अपने बूढ़े बाप को इल्म हासिल करने के लिए मदरसे में तालीम हासिल करने की इजाजत दे दी। दोस्तों, इसी के ताल्लुक से एक वाकया बयान करता हूँ। हजरत शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह का वाकया है, बहुत ही दिलचस्प वाकया है। आप तमाम हजरात से गुजारिश है कि इस वीडियो को पूरा देखें। जब तक वीडियो को पूरा नहीं देखेंगे, बात पूरी नहीं सुनेंगे, तब तक आपके बात पल्ले नहीं पड़ेगी। इंशाअल्लाह बहुत ही सबक आमूज, नसीहत आमूज और बहुत ही दिलचस्प वाकया है कि शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह जो अपने ज़माने के बहुत बड़े इल्म वाले, जो अपने ज़माने के अल्लाह वाले और वलियों में शुमार होते थे, जो इल्म के पहाड़ थे, आज भी शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह की किताब बहुत सारी मदारिस में, बल्कि सब मदारिस में पढ़ाई जाती है, जिन किताबों का नाम है गुलिस्तां और बोस्तां, और इसी तरह से और सारी किताबें हैं। तो दोस्तों, शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह ने इल्म कैसे हासिल किया, एक बहुत ही दिलचस्प वाकया है। हजरत शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह जब 40 साल की उम्र के हो गए तो उन्होंने चूंकि इल्म नहीं हासिल किया था, वो पढ़े लिखे नहीं थे, बिल्कुल अनपढ़ थे, बिल्कुल गंवार थे, कुछ भी नहीं आता था। उनकी अहलिया, उनकी बीवी उन्हें बहुत ताने देती थी और हर वक्त गुस्सा दिखाती थी और इस बात पे अक्सर उनको तंज कसा करती थी कि तुम जाहिल हो, अनपढ़ हो, गंवार हो, कुछ नहीं आता। हर वक्त शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह को ये ताना सुनना होता था। और इसी तरह से करते करते 40 साल की उम्र गुजर गई। शेख सादी रहमतुल्लाह इसी तरह से एक मर्तबा मियाँ बीवी में कोई बात में बहस हुई तो उस वक्त घर में खाने पकाने का जो बर्तन था, जो भगोना होता था, जो बड़ा भगोना, वो मिट्टी का होता था, मिट्टी में खाना पकाया जाता था, जिसको हांडी कहा जाता है। तो आप लोगों ने हांडी देखा होगा, तो उसको किनारे ऊपर के हिस्से में, सिरे में मोटा सा हिस्सा ऐसे गोल में बना होता है। तो जब शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह की अहलिया उस दिन नाराज थी, गुस्से में आकर उन्होंने वो हांडी शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह के सर पर पटक दिया, जिसके वजह से हांडी का जो सिरा था, हांडी तो नीचे से टूट गया, मगर उसका जो सिरा था वो आकर गर्दन में फंस गया। इसीलिए उनको कुदूरी भी कहा जाता है। तो शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह को उस दिन बहुत गम हुआ, बहुत अफसोस हुआ कि आज अगर मैं पढ़ा लिखा होता, अगर आज मैं तालीम याफ्ता होता, तो बीबी इस तरह का जुल्म और इस तरह की हरकत हमारे साथ नहीं करती और इस तरह से हमारे कम इल्मी और इल्म न होने की वजह से तंज न कसती। लिहाजा शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह ने उस दिन और उस वक्त उन्होंने अहद कर लिया कि अब हम इल्म हासिल कर रहेंगे। लिहाजा वो अपना घर छोड़कर मदरसे में चले गए, जो करीब में पास में मदरसा था। वहां पे जाकर उन्होंने अपना नाम लिखा लिया और पढ़ना शुरू कर दिया। 2 दिन गुजरा, 3 दिन गुजरा, हफ्ता 10 दिन गुजरा, मगर चूंकि जब आदमी बड़ा हो जाता है तो जबान मोटी हो जाती है, जबान पर कोई चीज जल्दी चढ़ नहीं रही थी। बहुत परेशान हुए, बहुत कोशिश कर रहे थे। और मदरसे में बच्चे भी चूंकि उम्र दराज थे, 40 की उम्र कहाँ 10 साल 15 साल के बच्चे पढ़ रहे हैं, वहाँ एक 40 साल का उम्र दराज शख्स हो, सारे बच्चे मजाक उड़ा रहे थे, चचा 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 कहकर उनको तंग कर रहे थे। उन्हें बड़ा शर्मिंदगी होता कि घर पर तो बीवी इस तरह से जुल्म करती है और ताने कसती रहती है
اور یہاں پہ بچے تنگ کر رہے ہیں۔ بہرحال وہ کوشش کرتے رہے، مگر چونکہ زبان ان کی موٹی ہو گئی تھی، اسی لیے ان کے زبان پہ کوئی بات، کوئی حروف، کوئی الفاظ چڑھ نہیں رہے تھے۔ اس لیے انہوں نے سوچا کہ علم حاصل کرنا میرے بس کی بات نہیں ہے، لہذا وہ مدرسہ چھوڑ کر چلے گئے۔ تو جو گاؤں میں، جس گاؤں میں مدرسہ تھا، اس گاؤں میں چلے گئے۔ ایک کنواں تھا، اس کنواں پہ بیٹھ کر آرام کرنے لگے اور سوچنے لگے کہ آخر کیا کریں۔ گھر جاتے ہیں تو پھر بیوی کی وہی تانا کشی، رات دن کا وہی تانا، وہی طنز ہمیں سہنا پڑے گا۔ اور مدرسے میں جاتے ہیں تو بچے چچا چچا کہتے ہیں، اور دوسری بات، سب سے بڑی جو بات ہے، ہمارے زبان پہ کوئی بات چڑھ نہیں رہی، کوئی الفاظ، کوئی حروف چڑھ نہیں رہی، تو آخر کیا کریں۔ بہرحال شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ اس کنویں کے پاس بیٹھے رہے۔ آپ پرانے زمانے میں، پہلے زمانے میں کنویں سے پانی کھینچا جاتا تھا تو پتھر لگا رہتا تھا، اس کے آدھے حصے پر، آدھے حصے سے کم پر کچھ پتھر رکھا رہتا تھا، اور اسی پتھر کے اوپر ڈوری رکھ کر کھینچا جاتا تھا۔ تو ڈوری کے برابر کھینچنے کی وجہ سے، رسے کے برابر کھینچنے اور نیچے ڈھیلنے کی وجہ سے موٹے پتھر پر بھی نشان پڑ جاتا تھا، گڈھا ہو جاتا تھا۔ تو شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ بیٹھ کر وہاں دیکھ رہے تھے، عورتیں پانی بھر رہی تھی، آ رہی تھی، جا رہی تھی۔ تو ان کی نظر اس پتھر پر پڑی جو کہ گھس گیا تھا، اس ڈور اور مضبوط رسی کے بار بار گھسنے کی وجہ سے اس کے اندر جگہ بن گیا تھا۔ تو انہوں نے لگا سوچنے کہ جب یہ پتھر جیسی سخت اور مضبوط چیز جب برابر گھسنے کی وجہ سے، ایک کمزور رسی کے گھسنے کی وجہ سے، جب اتنا مضبوط، اتنا طاقتور پتھر جب گھس سکتا ہے، تو ہماری زبان تو چمڑے کی ہے، ہماری زبان کیوں نہیں گھس سکتی؟ تو انہوں نے پھر وہاں سے عزم کیا، ارادہ کیا کہ اب ہم مدرسے میں جائیں گے اور تعلیم حاصل کریں گے، علم ضرور سیکھ کر رہیں گے۔ انہوں نے اب یہاں سے پختہ ارادہ کر لیا، پختہ عزم کر لیا، اور مدرسے میں دوبارہ چلے گئے کہ اب ہم پڑھ کر رہیں گے۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ، ان کا یہ عزم، ان کا یہ ہمت، ان کا یہ حوصلہ دوبارہ کا رنگ لایا، اور شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ 40 سال کی عمر میں جو علم حاصل کرنا شروع کیے، تو ماشاءاللہ انہوں نے علم ایسا حاصل کیا، علم ایسا حاصل کیا کہ ماشاءاللہ اس وقت کے سب سے بڑے علماء میں ان کا شمار ہونے لگا، اس وقت کے سب سے بڑے فقہا میں ان کا شمار ہونے لگا، وہ جید علماء میں ان کا شمار ہوتا تھا، نیک عالم، زبردست عالم، ان کے علم کا ڈنکا چاروں دشا میں بجنے لگا۔ جب انہوں نے علم حاصل کر لیا تو دور دراز سے طالب علم آنے لگے ان سے علم حاصل کرنے، ان سے فیض پانے کے لیے، سبحان اللہ۔ اور انہوں نے 40 سال کی عمر میں جو علم حاصل کیا، وہ ایسا رنگ لایا کہ آج تک ان کی کتابیں درسگاہوں میں، بڑے بڑے مدارس میں پڑھائی جاتی ہیں۔ ہم نے بھی ان کی کتابیں پڑھی ہیں، گلستان، بوستان، یہ سب کتابیں ہیں فارسی میں، بہت ہی زبردست کتاب ہے اور بہت ہی ادب سے بھرا ہوا کتاب ہے۔ تو دوستو، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ نے اس طرح سے علم حاصل کیا۔ تو علم کا کوئی وقت نہیں ہوتا، علم انسان جب چاہے، جس عمر میں چاہے حاصل کر سکتا ہے، اور علم وہ دولت ہے جو کبھی لٹتی نہیں، خرچ کرنے سے کبھی گھٹتی نہیں، مچھلیاں پانی میں، ذرے خاک میں، برگ و شجر نیک عالم کو دعا دیتے ہیں ہر شام و شہر۔ تو دوستو، آپ تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ مدارس میں داخلہ شروع ہو گیا، آپ اپنے بچوں کو علم حاصل کرنے کے لیے مدرسے میں بھی بھیجیں، اس لیے کہ اگر ہمارے گھر میں، ہمارے خاندان میں علم رہے گا، علم دین باقی رہے گا، تو تہذیب باقی رہے گا، اسلام باقی رہے گا۔ دین اور اسلام کو باقی رکھنے کا ایک واحد راستہ ہے کہ ہر گھر میں، ہر خاندان میں ایک عالم ہونا چاہیے۔ اس لیے مدارس کھل رہے ہیں، آپ تمام لوگ اپنے گھر سے کم ایک بچے کو مدرسے میں داخلہ دیں اور علم حاصل کریں۔ تو دوستو، ان بزرگ نے 64 سال کی عمر میں دارالعلوم دیوبند میں اس سال داخلہ لیا، ماشاءاللہ، اور انہوں نے طالب علمی کا دور شروع کر دیا۔ تو آپ تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اس
لائک بھی کریں، سبسکرائب بھی کریں، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ دوسروں تک پہنچے، تاکہ علم کی قیمت، علم کی اہمیت ہم مسلمانوں کو ہو جائے۔ بس یہیں سے اپنی بات ختم کرتا ہوں۔